साबिक वफाकी वजीर यूसुफ रजा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। हमारे लिए दुआ करते हैं और इस दफ़ा भी मैं आया हूँ कि हमारे लिए दुआ करें कामयाबी के लिए। तो उस सिलसिले में सर मैं 2-3 बातें करना चाह रहा हूँ कि जो इस वक्त मुल्की हालात हैं उसके मुताबिक जितनी PDM है, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुत्तफिका जो उम्मीदवार हैं वो अली मूसा गिलानी हैं। और मैं तमाम PDM की क़यादत का, अपनी क़यादत का, ख़ुसूसन ज़रदारी साहब का, बिलावल भुट्टो साहब का, मैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का और शहबाज शरीफ साहब का, वज़ीर आज़म का, हमजा शहबाज साबिक़ वज़ीर आला का, मरियम नवाज साहिबा का और तमाम क़यादत का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें मुत्तफ़िका उम्मीदवार बनाया है। जब मखदूम शाह महमूद साहब से पूछा गया कि आपकी पार्टी का मौक़िफ़ वो ये है कि आप मरूसी सियासत नहीं करेंगे, मगर उन्होंने कहा, उसका जवाब जो था कि अली मूसा गिलानी बहुत मजबूत उम्मीदवार हैं, तो इसलिए हमें कुर्बानी देनी पड़ रही है। अब जो हमारी पार्टी का बयानिया है वो ये है, हमने आइन की पासदारी करनी है, हमने कानून की पासदारी करनी है, हम पार्लियामेंट के तक़द्दुस का ख्याल रखना है और हमने तमाम इदारों को हमने उनकी रिस्पेक्ट करनी है, खा वो जुडिशरी हो, खा वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो और एस्टेब्लिशमेंट हो और जो दीगर इदारे हैं उनका हम रिस्पेक्ट करते हैं। आपको याद होगा जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब उनको फांसी दे दी गई तो हमने एक रेफरेंस, मैं बतौर वज़ीर आज़म के सदर साहब को काबीना से भिजवाया था। वो हमारा रेफरेंस जो है वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में है। इसी तरीके से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद, उनका केस भी अभी सुप्रीम कोर्ट में है। मैं आपको सिर्फ बताने का मकसद ये था कि अगर फांसी होने के बावजूद हम अदलिया में पेश होते रहे, बेनज़ीर भुट्टो शहीद पेश होती रही हैं और आसिफ अली जरदारी पेश होते रहे हैं, मैं भी पेश होता रहा हूँ, राजा परवेज़ अशरफ साहब भी पेश होते रहे, नवाज शरीफ साहब भी पेश होते रहे और उनसे हटकर वज़ीर आज़म भी पेश होते रहे, उनके साहबजादे हमजा शहबाज भी पेश होते हैं, मरियम नवाज साहिबा भी पेश होती रही हैं और जरदारी साहब की हमशीरा उनकी हमशीरा साहिबा वो भी वहाँ पे पेश होती रही हैं। इसलिए हम इदारों का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, हम इदारों का एहतराम करते हैं, हमें अपनी ज़ात से कोई नहीं है। मैं भी नाअहल हुआ था, मगर जिस जज ने मुझे नाअहल किया तो जब चंद हफ्तों के बाद उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि आपने मेरे बच्चों का बड़ा ख्याल रखा, तो उनकी ख्वाहिश है कि आप हमारी शादी में आप आएँ, और मैं वहाँ गया था। और इसी ही तरीके के साथ जब मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब का बेटा, उसकी शादी जब हो रही थी तो उसके लिए भी, हालांकि मूसा के बहुत तहफ़्फ़ुज़ात थे कि हम इलेक्शन में लड़े हैं, मैंने कहा जी हमारी रस्म है, हम नेंद्र जो है वापस करते हैं। जब तुम्हारी शादी हुई तो वो उन्होंने हमें नेंद्र दी, तो अब जब अब उनकी बारी है तो हम रूठ जाएं। मैं गया, मैंने शादी अटेंड की और हम अपनी रवायात से हटकर कोई बात नहीं करते। अब ये एक सियासी फैसला है और उसके लिए एक पॉइंट है मेरा, वो ये है कि
साबिक वजीर यूसुफ रजा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। दौरान अजान वक्फा लिया गया। उनका कहना है मुतफिका उम्मीदवार मुंतखब किया, अब मरूसी सियासत नहीं करेंगे। अली मूसा गिलानी मजबूत उम्मीदवार हैं, आइन की पासदारी करेंगे, कानून की पासदारी करेंगे। ये हमारा आइन है, ये हमारा कानून है, हम आइन और कानून की पासदारी करते हैं। अली मूसा गिलानी मजबूत उम्मीदवार है। उनकी जानिब से यह कहा गया अब हम मरूसी सियासत नहीं करेंगे। मुतफिका उम्मीदवार मुंतखब किया है। हम तमाम पार्टी के मरियम नवाज के साबिक वजीर आला हमजा शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ के हम शुक्रगुजार हैं कि सबने हमें मुतफिका उम्मीदवार मुंतखब किया है। साबिक वजीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। दौरान गुफ्तगू अजाने जोहर जो है वो हो रही है और उन्होंने उसके दौरान वक्फा लिया है। उससे पहले की जो उनकी गुफ्तगू है उनके मुताबिक वो कहते हैं मुतफिका उम्मीदवार मुंतखब किया है, हम तमाम पार्टी के शुक्रगुजार हैं। मरियम नवाज के, हमजा शहबाज शरीफ के, नवाज शरीफ के, शहबाज शरीफ के, सबके हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें मुतफिका उम्मीदवार मुंतखब किया है। अब मरूसी सियासत नहीं करेंगे। अली मूसा गिलानी मजबूत उम्मीदवार हैं, हम आइन की पासदारी करेंगे, कानून की पासदारी करेंगे। अली मूसा गिलानी एक मजबूत उम्मीदवार हैं। जब मुझे निकाला गया था तो मैंने उनके बुलाने पे, जिस जज ने मुझे निकाला था, जिस जज के कहने पे मुझे जो है घर से आना पड़ा, उसके बेटे की शादी पे, उसके बच्चों की शादी पे भी मैं गया। हम जो है हम चीजों को लेके चलते हैं, हम आइन और कानून की पासदारी करते हैं। उनका ये भी कहना था कि पीडीएम के मुतफिका उम्मीदवार जो है अली मूसा गिलानी है। शाह महमूद कुरैशी से पूछा गया कि आपकी जमात तो मरूसियत के खिलाफ है, तो उनका ये कहना था कि हम आइन की पासदारी करते हैं। इमरान खान साहब ने परसों एक उनकी पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ था और उनसे पूछा गया कि क्या हमें असेंबली में जाना चाहिए या नहीं असेंबली में जाना चाहिए। उन्होंने साफ इनकार किया कि हम पार्लियामेंट में नहीं जाएंगे और हमारे जो इस्तीफे हैं वो हतमी हैं। हमारा बयानिया ये है कि जब उन्होंने असेंबली में नहीं जाना और इस्तीफे दे चुके हैं, मखदूम साहब खुद भी इस्तीफा दे चुके हैं, उनके साहबजादे जैन कुरैशी साहब भी इस्तीफा दे चुके हैं, उनके लीडर इमरान खान भी इस्तीफा दे चुके हैं और वो ये भी कह रहे हैं मैं 9 सीटों पर इलेक्शन लड़ूंगा। और किसी ने पूछा जीतने की सूरत में क्या करेंगे, उन्हें कि फिर इस्तीफे देंगे, फिर ज़िमनी इलेक्शन कराएंगे। तो अब इसका मतलब ये है कि हम इतने वेले हैं कि सारा वक्त हम सड़कों पे और इलेक्शन कैंपेन में रह जाएं। तो जिन्होंने इलेक्शन में जाना नहीं है, जिन्होंने असेंबली नहीं जानी और आपकी तर्जमानी नहीं करना उन्होंने, तो फिर मैं हैरान हूँ वो फिर इलेक्शन लड़ क्यों रहे हैं या उन्हें इस्तीफा दे देना है। तो इसलिए हम ये आपसे गुजारिश करेंगे कि जिन्होंने आपकी आवाज़ बुलंद करनी है पार्लियामान में, और हमने हमेशा पार्लियामान को रिस्पेक्ट दी है और मैं वाहिद प्राइम मिनिस्टर था जो कोशिश थी कि कोई असेंबली का इजलास मिस ना हो और मैं हर वक्त मौजूद रहता था,
کیونکہ وہ تو 20 کروڑ عوام کا نمائندہ ایوان ہے، تو ہم نے اس کا احترام کرنا ہے. مگر اب حالات یہ ہیں کہ کوئی ادارہ محفوظ نہیں ہے، خواہ وہ جوڈیشری ہو، پارلیمنٹ ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ یا الیکشن کمیشن آف پاکستان ہو، ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور جو ادارے ہیں ان کو نیوٹرل کے لحاظ سے کئی اور باتیں کرتے ہیں. ہمارے مذہب میں یہ نہیں کہ ہم کسی کا نام بگاڑ کے لیں، اور میں وہ نام دہرانا بھی نہیں چاہتا. جس طریقے سے مولانا فضل الرحمان کا نام لیتے ہیں، جس طریقے سے میاں نواز شریف کا نام لیتے ہیں، جس طریقے سے زرداری صاحب کا نام لیتے ہیں اور تمام لیڈروں کا نام لیتے ہیں بگاڑ کر، یہ ویسے بھی گناہ ہے کسی کا نام بگاڑ کے لینا. تو بہرحال اب یہ کلچر بن گیا ہے، انہوں نے ایک نیا دیا ہے، تو وہ عوام پہ ہے کہ وہ ان کے جو بیانیہ اس کو کتنا قبول کرتے ہیں. جہاں تک ہماری پالیسی کا تعلق ہے، وہ یہ فورن پالیسی کے مطابق ہم تمام دنیا کے ممالک کے ساتھ اور خصوصاً اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ ہم اچھے روابط رکھنا چاہتے ہیں. ہم ان کے ساتھ مل کے ملک کی ترقی دیکھنا چاہتے ہیں. اور جب میں تھا تو ہم نے کئی معاہدے ہمسایہ ممالک کے ساتھ کیے تھے، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ان کے ساتھ ہم تعلقات بہتر رکھیں گے. مگر انہوں نے ملک کو آئسولیٹ کر دیا، تنہا کر دیا، اور ہر ایک کو مطلب انہوں نے غلط بیانی سے کام کرتے رہے ہیں. اور یہ ایک ان کا خود ساختہ یہ تھا بیانیہ کہ جی ہمیں امریکہ جو ہے ہمیں نکالنا چاہتا ہے. میں آپ سے اب پوچھنا چاہ رہا ہوں، امریکہ اگر نکالنا چاہتا ہے اور آپ کو انفارمیشن ملی ہے، آپ تو وزیر اعظم تھے، بطور وزیر اعظم کی حیثیت سے آپ نے کیا ایکشن لیا؟ کیا آپ نے کوئی کارروائی کی؟ کیا آپ نے انویسٹیگیشن کیا؟ بلکہ OIC کی میٹنگ ہوئی تو اس میں امریکہ کے نمائندے شامل ہوئے، تو کہا کہ ہم بڑے اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں. وزیر خارجہ صاحب نے آخری جلسے میں سینہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ میرے پاس بہت راز ہیں اور میں نے راز خان کو دے دیے ہیں. اب خان جانے راز جانے خود نکل گیا، خان کو پھنسا دیا. اب خان صاحب وہ لے کر گھوم رہے ہیں، مگر اب وہ ادھر سے ہٹ کے کہتے کہ مجھے تو نیوٹرل نے سارا کچھ کیا. تو بھائی آپ کے اس 3 سال میں آپ کے خلاف 2 دفعہ عدم اعتماد ہوا ہے. ایک مرتبہ جب میں سینیٹر بنا ہوں اس کے قومی اسمبلی سے، تو صدر پاکستان نے کہا کہ آپ اعتماد کا ووٹ کھو چکے ہیں، اب آپ کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا. جب وہ اعتماد کا ووٹ لینے لگے تو ممبروں نے کہا کہ گیلانی صاحب نے تو بڑے فنڈ دیے تھے ہمیں، آپ نے تو ہمیں فنڈ ہی نہیں دیا، تو اعتماد کیسے کریں گے؟ ہمیں تو کوئی نہیں ووٹ دیتا. تو انہوں نے کہ پھر گیلانی نے کام کیے تھے، پھر ہار نہیں گیا. جب خود ہار گیا پھر 50 کروڑ ہر MNA کو ترقیاتی فنڈ کے طور پہ دیا، مگر پھر بھی بندے پورے نہیں ہوئے. پھر ان کو نیوٹرل کی ضرورت پڑی اور ان کو کہا کہ اگر آپ مجھے نہیں سپورٹ کرتے تو میں اسمبلیاں توڑ دوں گا. تو اس طریقے سے بلیک میلنگ کے ساتھ وہ کام ہو رہا ہے. تو اس لیے میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ ہم جینوئنلی ملک کی ترقی چاہتے ہیں، ہم اداروں کا احترام چاہتے ہیں، ہم پارلیمنٹ کی بالادستی چاہتے ہیں، ہم سپریم کورٹ کے ہمارے بھی کیس لگے ہوئے ہیں. اب آپ دیکھیں توشہ خانہ کا جو کیس ہے میرے خلاف بھی ہے، زرداری صاحب کے خلاف بھی ہے، میاں نواز شریف کے خلاف بھی ہے. ہم تو تینوں ہم پیش ہوتے ہیں، اور ان کو اگر کہا جائے تو وہ کہتے نہیں جی ہم تو سڑکوں پہ آ جائیں گے، یہ ہم نہیں کرنے دیں گے. اگر آپ نے ایک بادشاہ سے لی ہوئی گھڑی جا کر ان کے شہر میں بیچ دی اور اس نے ہماری عزت رکھی کہ اس نے جو بنانے والا تھا تو اس کو کہا یہ میں خرید لیتا ہوں، اس نے خرید لی. اب جو فورن فنڈنگ ہے اس کا کیس اب آ چکا ہے. آپ سب حضرات نے محترم قبلہ صاحب ہمارے مہمان ہیں، ان کے ذہنی خیالات سے استفادہ کیا
اور انہیں اپنی خدمات کو آپ کے سامنے اجاگر کیا. کیونکہ نماز کی اذان ہو چکی ہے، زیادہ گفتگو کی گنجائش میرے پاس نہیں ہے. الحمدللہ کہ ہم سیاسی سے زیادہ مذہبی ہیں، اور ہماری قیادت جو ہے حضرت علامہ سید سعد علی نقوی کے پاس ہے. ان تمام معاملات میں ان کی نظر گہری ہوتی ہے اور وہ اس سے بابصیرت طور پر آگاہ ہے، اور آپ کی جو خدمات ہیں وہ قابل قدر ہیں. اور ہماری یہی امید ہے کہ یہ جتنے بھی آپ حضرات سیاست کے لیے خدمات انجام دیتے ہیں، واضح ہے کہ ان کا ہدف قوم کا فائدہ، ملک کا استحکام، آئین کی پاسداری، اور جو نظام اس وقت چل رہا ہے اس کا استحکام اور اس کو مضبوط کرنا ہی ہوتا ہے. سب سے زیادہ اہم خدمت خلق ہوتی ہے. اگر خدمت خلق میں کوئی شخص کامیاب ہوتا ہے تو اس کا مستقبل تابناک ہو جاتا ہے، اور اگر وہ خدمت خلق میں وہ کامیابی حاصل نہیں کر پاتا اور قوم کو راضی نہیں کر پاتا تو واضح ہے کہ پھر وہ ہوا کے جھونکوں کے ساتھ اڑ ہی جاتا ہے. تاہم میں سمجھتا ہوں کہ آپ سے ہمارے تعلقات بہت پرانے ہیں، بہت گہرے ہیں. ہم ہمیشہ آپ کے خدمت گزار اور دعا گو رہے ہیں، اور آئندہ بھی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اور ہم اللہ رب العزت سلام اللہ سے یہ التجا کرتے ہیں کہ وہ آپ کو خدمت حق کی مزید توفیق عطا فرمائے، قوم کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، آئین کی پاسداری کی توفیق عطا فرمائے، اور جو آپ کے نیک عزائم ہیں ان میں توفیق عطا فرمائے. اور خداوند منان باقی جتنے بھی عزیزان، برادران، بزرگان اس سلسلے میں خدمات انجام دے رہے ہیں، اگر ان میں کوئی نقائص ہیں تو انہیں اپنی نقائص کو دور کرنے کی توفیق بخشے. اس لیے کہ سیاست میں جو نقائص ہوتے ہیں اس کا آخر بھگتنا قوم کو پڑتا ہے، اور قوم ہی اس سے نقصان زدہ ہوتی ہے. تاہم بہرحال اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے عزیز کو کامیاب کرے، ان کو توفیق خیر دے. سارے ہی ہمارے بھائی ہیں، سارے ہی ہمارے دوست ہیں. اللہ تعالیٰ کرے کہ ان کو خداوند عالم کامیابی عطا فرمائے اور آپ کے عزائم میں آپ کو تعاون نصیب فرمائے. جناب محترم موسیٰ گیلانی صاحب ہیں، عزیزان ہیں، آپ کے فرزندان سارے ہی ہمارے عزیز ہیں. خداوند عالم سب کو توفیق خیر دے. اللہم انصر من نصرہ واخذل من خذلہ، اللہم انصر من نصر الدین واخذل من خذل الدین، وانصر جیوش المسلمین وعساکر الموحدین ونجنا من القوم الظالمین. شیعہ عالم سید تقی شاہ بھی یوسف رضا گیلانی کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. اب دعا منگوائی جا رہی ہے. یہ مناظرہ آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پہ براہ راست دیکھ سکتے ہیں.